बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है जी? ठीक ठाक हैं। उम्मीद है अल्लाह ताला के हुक्म से आप सब इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये 20 साल का खुर्रम शहजाद है। इसका आला तनासल यानी घोड़ा, वो कौन सा महकमा है जिसने इसका घोड़ा उड़ा दिया? हालांकि ये काम सीसीडी का है। पता नहीं ये किसने उड़ाया, क्यों उड़ाया, उसका क्या मकसद था, उसके साथ क्या दुश्मनी थी, या हुकूमत ने कोई और अदारा बना दिया है जो ये काम करता है। उसकी मुकम्मल तफसीलात आपने जानना नहीं है, मुकम्मल देखनी है कि ये एक नसीहत है इसमें जो लोग गलत काम करते हैं उनके लिए। ये वाक़या जो है मंडी बहावलदीन का इलाका है, वहाँ पर तहसील मलकवाल में ये वाक़या मौज़ा बौसाल में पेश आया। ये वाक़या इस तरह का, एक काम करने वाला किसी डेरे पे काम करता है, उसका नाम होता है नज़र मोहम्मद। उसका ये बेटा होता है खुर्रम शहजाद, जिसकी उम्र होती है 20 साल। जिस बंदे ने अपने डेरे पर इनको काम करने के लिए रखा हुआ है, उसने साथ ही एक बैक साइड पे कमरा है वो इनको दिया हुआ है, वहाँ पर ये फैमिली रहती है। ये खुर्रम शहजाद जो लड़का है, एक गांव की लड़की होती है जिसका नाम जाहिदा होता है, उसके साथ सेट हो जाता है। ज़ाहिदा जो है इसको अपने जाल में फंसा लेती है। ज़ाहिदा जो है शादीशुदा होती है। इसके शौहर यानी खावंद का नाम खावर होता है। अब खावर जो है ना, देखता है कि मेरी बीवी जो ज़ाहिदा है सारा दिन फ़ोन पे लगी रहती है, गप्पें शप्पें लगाती है, बातें करती है। अब खावर अपनी बीवी को पूछता है कि ये किससे बातें करती हो? ज़ाहिदा जो है वो कहती है कि मैं अपने वालिदैन से बातें करती हूँ, भाइयों से बातें करती हूँ, बहनों से बातें करती हूँ। यानी वो खामोश हो जाता था कि चलो ये अपने बहन भाइयों से बातें करती है। अब एक दिन ऐसा आ जाता है कि ज़ाहिदा जो है खुर्रम शहजाद के साथ भाग जाती है। अब जब खावर को पता चलता है कि मेरी बीवी घर पर नहीं, वो ढूंढने शुरू कर देता है। वो हत्ता के अपने दोस्तों को, जिनका नाम बाबर, शुएब और अली मोहम्मद होता है, उनको बुला लेता है और ये चारों दोस्त ढूंढने लग जाते हैं। गली मोहल्लों में सारा इलाका ये ढूंढ मारते हैं कि इनको समझ नहीं आ रही कि ये कहाँ गई। अब ये खावर अपने ससुराल वालों से रब्ता करता है और उनको कहता है कि ज़ाहिदा आपके घर तो नहीं आई। ससुराल वाले कहते हैं कि यहाँ नहीं आई। वो कहता कि वो नहीं मिल रही। हालांकि जब भी वो घर से बाहर जाती है मुझे बता कर जाती है। इस दफ़ा उसने मुझे कुछ नहीं बताया, पता नहीं कहाँ गई। ससुराल वाले भी आ जाते हैं, सारे इकट्ठे होकर ढूंढने लग जाते हैं, लेकिन उसका कोई पता नहीं चलता। अब ये फैसला करते हैं कि गांव में चेक करें कि इन तारीख़ों में कौन बंदा गांव से गायब है। अगर वो गायब हुआ तो पक्की बात है कि वो ज़ाहिदा को भगा कर ले गया होगा। अब इनकी नज़र खुर्रम शहजाद पर जाती है जो 20 साल का नौजवान है, और शाम को चला जाता है और सुबह को काम के वक़्त वापस आ जाता है। ये 2-3 दिन उसकी रेकी करते हैं, देखते हैं कि ये कहाँ जाता है, कैसे जाता है, क्यों जाता है। फिर इनको शक हो जाता है कि ये वाकई ज़ाहिदा को भगा कर ले गया है। अब ये इकट्ठे होकर सारे उस जो बंदे ने डेरे पर इनको मुलाजमत के लिए रखा हुआ था उनके पास जाते हैं कि हमें ज़ाहिदा की शक है कि ये खुर्रम शहजाद जो है ना, ये भगा कर ले गया है। अब डेरेदार कहता है कि मैं आपके साथ हूँ, आप तफ्तीश करें, इनसे पूछें। ये उसके वालिद खुर्रम शहजाद के नज़र को बुलाते हैं। नज़र से कहते हैं कि आपका बेटा कहाँ पर है? वो कहता है कि शहर गया हुआ है। वो कहते हैं कि क्या करने गया? कहते हैं कि कोई काम गया होगा, वो रोज़ जाता है और आ जाता है, लेकिन मुझे काम का नहीं पता। वो कहते हैं कि हमें शक हो गया है, बल्कि हमें पता है कि आपका बेटा ज़ाहिदा को भगा कर ले गया है। फ़ोन करो और उसको कहो कि ज़ाहिदा को लेकर वापस आ जाए।
نظر اس کو فون کرتا ہے اپنے بیٹے کو، خرم شہزاد کو، کہ بیٹا آپ نے میری مٹی رول کے رکھ دی ہے، میری عزت نیلام کر دی ہے، یہاں پر سارا گاؤں پنچایت بیٹھی ہے، آپ زاہدہ کو لے کر واپس آ جائیں۔ اب خرم شہزاد کہتا ہے کہ اپنے ابو کو کہ میں زاہدہ کو واپس لے آتا ہوں، ان کو کہیں کہ آپ کوئی ایکشن نہیں لیں گے، میں زاہدہ کو واپس کر دیتا ہوں، میں آ کر معافی مانگ لیتا ہوں، ان سے حلف لے لیں۔ اس نے پنچایت میں یہی باتیں کی، پنچایت والوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ زاہدہ کو واپس کر دیں اور معافی مانگ لیں، ہم کوئی کارروائی نہیں کرتے۔ اس طرح وہ زاہدہ کو لے کر خرم شہزاد شہر سے واپس آ جاتا ہے، اور زاہدہ جو ہے بھاگ کر اپنے شوہر خامد جو تھا اس کا خاور، اس کے پاس چلے جاتی ہے اور اس سے معافی مانگتی ہے۔ دوسری طرف جو ہے خرم شہزاد وہ آتا ہے پنچایت میں، آ کر ان سے معافی مانگتا ہے۔ اس طرح یہ سارا سلسلہ رفع دفع ہو جاتا ہے، پنچایت والے سب لوگ اٹھ کر اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں وقوع کی طرف۔ یہ 10 اکتوبر کا وقوع ہے، واقعہ ہے کہ یہ چاروں دوست خاور، شعیب، علی محمد اور بابر، یہ چاروں 10 اکتوبر کی رات کو خرم شہزاد کو پکڑتے ہیں، پکڑ کر لے جاتے ہیں اور لے جا کر باقی 3 دوست اس کے ہاتھوں اور بازوؤں اور منہ پر ہاتھ رکھ لیتے ہیں۔ جو خاور ہوتا ہے وہ تیز چیز سے اس کے آلہ تناسل کو کاٹ دیتا ہے، اور یہ کاٹ کر چاروں فرار ہو جاتے ہیں۔ پھر وہ خرم شہزاد جو ابھی نوجوان تھا، 20 سال کی عمر تھی، شادی کروانی تھی، وہ نامرد ہو گیا۔ وہ درد اور تکلیف کی وجہ سے اونچی اونچی آوازیں نکال رہا تھا۔ وہاں سے ایک راہگیر گزر رہا تھا، اس نے جب اس کو دیکھا اور اس کو اٹھایا اور ہسپتال لے کر چلا گیا، اور ڈاکٹروں نے اس کا علاج شروع کر دیا، دوائیاں دینی شروع کر دیں، ٹریٹمنٹ کی، اور پھر ڈاکٹروں نے اس سے پوچھا کہ آپ کہاں کے رہنے والے ہیں، سارا کچھ پوچھ پاچھ کے اس کے والد کو فون کیا، نظر آ گیا۔ پھر 15 پہ کال کی، پولیس آ گئی، وہاں کی پولیس جو ہے گوجرا کی پولیس آ گئی۔ یہ تحصیل ملک وال میں گوجرا ہے، یہ فیصل آباد ٹوبہ گوجرا نہیں ہے، یہ ملک وال تحصیل میں ایک گوجرا تھانہ ہے۔ وہاں کی پولیس آ گئی اور ایک FIR درج ہوتی ہے 334 کی۔ اس FIR میں یہ چاروں بندوں کے نام شعیب، بابر، علی محمد اور خاور، ان پر دفعہ 334 لگتی ہے۔ پولیس کہتی ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں ان کو ڈھونڈنے کی، امید ہے یہ ملزمان جلد ہی گرفتار ہو جائیں گے۔ اس طرح اس کا نتیجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک عورت جو شادی شدہ ہے اس نے 2 گھروں کو برباد کر دیا۔ ایک تو وہ خرم شہزاد ابھی 20 سال کا تھا، اس کی شادی ہونی تھی، وہ نامرد ہو گیا ساری عمر کے لیے۔ دوسرا اس نے اپنی عزت نیلام کر دی اور خاور کا گھر برباد کر دیا، اپنے شوہر کا۔ کتنی بےزتی ہے، شادی شدہ ہونے کے ناطے اس کو چاہیے تھا کہ شوہر کے گھر رہتی، اس کے ساتھ بھاگ کر نہ جاتی۔ بھئی تو شادی شدہ ہے، تو کون سی کنواری ہے جو بھاگ کر چلے گئی؟ اس طرح اس نے ایک عورت نے 2 گھر برباد کر دیے۔ اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کو سمجھ ہدایت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ نے کمنٹس باکس میں بتانا ہے کہ یہ جو اس کا آلہ تناسل گھوڑا اڑا دیا گیا ہے، یہ صحیح ہوا یا غلط ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔